आफ्टर द ब्रेक ईद शोज जब हुए थे तो हमने हर ईद के दिन पहला दूसरा तीसरा एवरीडे आपसे क्या बात कही थी कि हाथ हौला रखना है, अपने टेड को अपना टेड समझो। यस, दिस टेड इज योर ओन टेड, ठीक है। और ईद के दिनों में भी आप जो खा रहे होंगे उसका हिसाब होगा। और रमजान में खाने का हिसाब नहीं होता, तब भी हम कहते हैं हथौला नहीं, उस वक्त भी दस्तरखान। और आपने इतना कायम ने कहा था लोगों में बांटिए, सिर्फ अपने तक नहीं रखना। आपने कहा जी मैंने तो अपने मैंने तो फ्रीजर इसलिए खरीदा डीप फ्रीजर क्योंकि मैंने इसमें गोश्त जमाना। फिर आपने क्या किया, सुबह आपने कलेजी खाई, दोपहर में आपने कहा मैंने तो खाना पुलाव या बिरयानी पकेगी, रात में आपने कहा खोरमा, फिर आपने कहा वो खाला के घर जाना, वहाँ पे तो रान रोस्ट है। तो करते करते 3 दिन आपने गोश्त ऐसे खाया जैसे पता नहीं जिंदगी खत्म होने वाली। उसके बाद आपको गोश्त दुनिया में कभी नहीं लबना। और हुआ क्या, करा लिया ना खुद को डायरिया, करा लिया, कुन्ने ने हारी क्या किया है, डायरिया, बदहजमी, हॉस्पिटल भरे पड़े हैं। भले पंजाब में तो सिर्फ लाहौर में क्या जा रहा था कि 10,000 लोग लाए गए। कराची के हॉस्पिटल्स की सूरत हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं है। यहाँ पर भी आप इमरजेंसीज में जाके देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि सरकारी हॉस्पिटल्स में क्या सिचुएशन है और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में कितना रश है। जहाँ जिसकी मतलब बिसात है वहाँ पर वो जा रहे हैं। सच्ची ब्लड प्रेशर कितना लोगों का बढ़ रहा है, मतलब आप भाई खत्म भी कर दें खाने, कितनी आपको क्या मसले मसाइल हैं। और वो लोग खा रहे हैं कि जो पूरा साल खाते रहते हैं। जी एग्जैक्टली, मतलब दोबारा खाना नहीं मिलना आपको कभी। क्यों आप ऐसी हरकतें करते हैं? क्योंकि देखिए आपकी जिंदगी का मामला है, आपकी बीवी बच्चे जो इस टेलीविजन स्क्रीन पे हमें देख रहे हैं वो कह रहे हैं बहुत अच्छा करी मदिया लताड़ो और इनको। और अगर जितना आपको मेरी बात समझ में नहीं आती है तो डॉक्टर साहब आपको बताएंगी कि कितना नुकसान हो रहा है आपकी इस बसियार खोरी, इसको कह सकते हैं। बिल्कुल जी, मेरे ख्याल में है ना, खोरी आ रही है तो बस वो है। हाँ तो चल जाएगा। बसियार खोरी के क्या नुकसान आते हैं, डॉक्टर उस्मा हमें ज्वाइन करिए एक बार फिर से। बहुत शुक्रिया डॉक्टर उस्मा। ये वालेकुम अस्सलाम और गुज़श्ता ईद मुबारक। आप ज़रा ये बताइएगा कि आपके पास भी असरात पहुंच रहे होंगे, लोग आते होंगे और ज़्यादातर बिल्कुल आ रहे हैं, बल्कि आप लोग तो एंटिसिपेट करते होंगे और चेहरे पे एक मुस्कुराहट आ जाती होगी ऐसे पेशेंट्स को देख। बिल्कुल। अच्छा, इससे पहले पूछ ही भी जाते हैं कि क्या मुस्कुराहट आ जाती है, आपने कहा बिल्कुल। हाँ ऐसे ना कि नहीं, बड़े लोग कंसर्न होते हैं अपनी हेल्थ के बारे में, पूछते भी हैं हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी है, सब समझा भी दिया जाता है कि ऐसा करना है। लेकिन मसला ये कि मुझे लगता है कि शायद इस कान से सुनते हैं और इस कान से निकल जाता है। वो गोश्त देख के शायद कुछ अजीब सी हालत हो जाती है, तो ये चीज़ है। ओके, तो अभी तक आपके पास मतलब ज़्यादातर केसेस क्या आ रहे हैं? देखिए अभी मसला ये है कि बकरीद के साथ साथ ना बारिशें भी हो गई, ठीक है, और फिर लाइट्स भी जा रही थी, तो सब चीज़ें ना मिक्स हो गई हैं। तो बड़ा अजीब सी सिचुएशन है कि उसमें डायरिया भी है, उसमें हेपेटाइटिस ए भी आ रहा है, उसमें टाइफॉइड भी है, उसमें स्किन एलर्जीज भी हैं, क्योंकि सब चीज़ मिक्स हुई हुई है। एक चीज़ जो मैं जानना चाह रहा था, क्योंकि हम कल तस्करा भी कर रहे थे कि बारिश की वजह से मदिया ने बल्कि ये जुमला कहा था, जहाँ तक मुझे अच्छी तरह याद है, आई एम एक्यूजिंग यू ऑफ समथिंग। वो कहा था कि भाई जानवरों को कीचड़ में लिटा के भी लोग कुर्बानी करते हैं। अब जाहिर है कि वहाँ पर जो गोश्त वगैरह बनाते होंगे उसके अंदर अगर वही खुदा न खास्ता सीवरेज का पानी और ये वो इस तरीके से, तो कंटामिनेशन होती होगी। बिल्कुल होती है। कंटामिनेशन के साथ साथ फिर मुझे बताएं कि हमारा जो फुजला होता है उनको सही तरीके से, एलाइशें हैं उनको सही तरीके से प्रॉपर डिस्पोज ऑफ नहीं किया, तो मुझे बताएं वो बारिश के पानी में भी हुआ, फिर उसमें गोश्त में भी कंटामिनेशन हुई। फिर उसी पानी अगर साफ नहीं आ रहा, गोश्त अगर उस पानी से धुल रहा है, तो बताएं स्टिल उसके अंदर जरासीम तो शामिल है। जो आपने जैसे बात की कि देखिए लाइट नहीं है, बारिशें हो रही हैं, कराची में गर्मी बहुत है, और जी हमारा फ्रिज में जो, क्योंकि लाइट नहीं है तो फ्रिज में भी गोश्त सड़ रहा है जो हमने रखा हुआ है, और कुछ गोश्त हम खाए जा रहे हैं। तो थोड़ा बॉडी डायनामिक्स के हवाले से बताएं कि जब इतनी गर्मी होती है और इतने बढ़ते हुए टेम्परेचर में आप मिर्च मसालों वाला गोश्त, वो भी एक नहीं बल्कि 3 वक्त दिन में, क्योंकि आप जो सुबह भी पराठा खा रहे हैं वो आप रात के सालन से खा रहे हैं, बिल्कुल ऐसे। तो ये कितना आपके बॉडी के लिए, क्योंकि डाइजेशन तो है ही लेकिन साथ में और कितनी बीमारियां खड़ी हो जाती हैं। बहुत सारी ना। देखिए अगर हमारी बॉडी की कैपेसिटी है, फॉर एग्जांपल रिकमेंडेड डोज है गोश्त की 1 हथेली के बराबर आपने पूरे दिन में कंज्यूम करना है गोश्त, और हम ये 1 हथेली के बराबर तो शायद नाश्ते में ही हम उसके 2-3 पीसेस खा लेते हैं। तो उसको डाइजेस्ट करने के लिए हमारी बॉडी में कुछ केमिकल्स रिलीज होते हैं जो उसको डाइजेस्ट करवाते हैं। हथेली में जस्ट दिस एरिया जी, ये तकरीबन 3 औंस का होता है, 90 ग्राम के बराबर होता है। तो शेर का मैदा फिट करा लेना फिर आपको समझ में आएगा। वो उसको डाइजेस्ट कराने के लिए, और इटसेल्फ जो गोश्त होता है उसके अंदर जो प्रोटीन और फैट होता है उसको डाइजेस्ट होने में 3 से 4 घंटे लगते हैं। हम उस 3-4 घंटे के बजाय होने ही देते, फिर कहीं और जाते हैं। से कम बता रही हैं, इससे कहीं ज्यादा। 3 से 5 घंटे में छोटा बता रही हूँ कि एक नॉर्मल इंसान का, और हम 3 से 4 घंटे नहीं, हम विजिट भी कर रहे होते लोगों के घर, वहाँ पे गोश्त की चीज़ आ जाती है, ठीक है, फिर हमने खा ली, हम उसको टाइम ही नहीं दे रहे होते। फिर क्या होता है कि हमारी बॉडी फिर वॉमिटिंग, डायरिया, पेन हो रहा है,
ٹھیک ہے, پھر طبیعت خراب ہوتی ہے. تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ گوشت ضرور کھائیں, ایسا نہیں کھائیں, لیکن اس کے ساتھ دالیں, سبزیاں, سلاد, اس کا استعمال بھی کھائیں تاکہ آپ تھرو آؤٹ دی جو عید ہے اس کو انجوائے کر سکیں. اچھا, یہ میرے کان میں بھی ایک آواز آئی ہے, خود بہت ایک سوال لوگوں کا کہ لوگ کولڈ ڈرنک بہت زیادہ پیتے ہیں. کولڈ ڈرنک بالکل, مطلب ایک لقمہ اندر جائے گا اور ایک سپ بھی جائے گا. بالکل. تو لوگوں کو یہ سمجھ میں بھی نہیں آتا کہ بھائی یہ کتنا نقصان دہ ہے, اور اس سے بھی آپ کو ڈائریکٹ آپ کی ہارٹ ڈیزیز میں آپ لینڈ کر سکتے ہیں. نہیں, لیکن وہ جو انسٹنٹلی ایک چیز ہوتی ہے نا کہ جیسے انہوں نے بہت زیادہ کھا لیا, پھر اس کے بعد کھایا تو پھر وہ ڈکار وغیرہ لے کے, تو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑا ان کو فائدہ دے رہی ہوتی ہے. نہیں, کوئی فائدہ نہیں, کہ کاربونیٹڈ ڈرنکس ہیں, اگین اس میں ایسڈ کی کوانٹٹی زیادہ ہے. اور پھر دوسری بات یہ کہ ہم عید کے دنوں میں نا کوئی ایکسرسائز, کوئی چلنا پھرنا کچھ نہیں ہوتا, لیٹ نائٹ کھانا کھا رہے ہیں, لیٹ گئے. تو مجھے بتائیں کھانے کو کیسے باڈی ہماری کیسے وہ کرے گی. آپ نے اگر آپ زیادہ کھا رہے ہیں, کیلوریز زیادہ لے رہے ہیں, تو ہمیں بھی برن بھی کرنا ہے نا, چاہے اب آپ ایکسرسائز کی صورت میں کریں, چاہے وہ واک کی صورت میں کریں. کھانا چبا کے کھائیں, پانی کا انٹیک بڑھائیں. پھر لوگوں کو اچھا ڈائریا کے علاوہ کانسٹیپیشن بھی ہوتی ہے اگر ہم زیادہ گوشت کھا رہے ہیں نا, تو آپ نے ہر چیز کو بڑا بیلنس لے کے چلنا ہے تاکہ آپ تھرو آؤٹ دی اس سے چلیں. اور جن لوگوں کو کوئی دل کا مرض ہے, کوئی خدا نخواستہ اسٹروک کا مسئلہ ہے, بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے, تو ان کو تو بہت سوچ سمجھ کے ڈاکٹر نے جو ریکمینڈ کیا ہے صاف ستھرا بغیر چربی کا, وہ بھی میں نے ایک آدھ بوٹی لے لیں تو کافی ہے ان کے لیے. وہ بھی اگر ان کا ڈاکٹر ان کو سجیسٹ کرتا ہے. یہ جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں, یہ نہاریاں کھا رہے ہیں, کنے کھا رہے ہیں, دبا کے گوشت کھا رہے ہیں, مطلب کہتے ہیں جو کراچی کی زبان میں منڈ کے گوشت کھا رہے ہیں, کتنا نقصان دہ ان کے لیے ہے. ہمیں نہیں دیکھیں, اس کی سچویشن ایسی ہوتی ہے, خدا نہ خواستہ آپ کھائے چلے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, بلڈ پریشر ایک دم سے بڑھا, تو وہ آپ کے دل کو, آپ کے اللہ نہ کرے فالج کا اٹیک ہو سکتا ہے, وہ کہیں کسی طریقے سے بھی آپ کو پیرالائز بھی ہو سکتا ہے. تو اتنا ہی نقصان دہ کہ آپ کو نہیں پتا کہ آپ جتنا گوشت کھا رہے ہیں وہ کس لمحے آپ کو کون سی بیماری لاحق ہو جائے. اگر آپ کو پتا ہے کہ میری ہی سچویشن ہے اور اس کے باوجود آپ کھا رہے ہیں, تو اپنی آپ جان کے ساتھ خود کھیل رہے ہیں نا اس کو. آپ کو پتہ ہے ہاؤ ٹو ٹیک کیئر آف دا کڈس, جو کہ اسپیشلی بچے ہیں, اور جو ڈائریا, کیونکہ موسم بھی ایسا ہے اور اس کی وجہ سے ڈائریا میں چلے گئے. آج کل تو وائرل, ایک تو کووڈ بھی ہے جس کی وجہ سے نزلہ زکام ہم دیکھ رہے ہیں کہ نزلہ زکام کی صورت میں کووڈ اٹیک کر رہا ہے, لیکن وائرل بھی کر رہا ہے. تو بچے کو ہم کیسے سیو کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ نے کوشش کریں کہ باہر سے جو ریڈی والے ہوتے ہیں یا باہر کا کوئی بھی ریسٹورینٹ بھی میں کہوں گی فی الحال ابھی اوائڈ کریں, کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ وہاں کی سچویشن کیسی ہے. بالکل صحیح. اور بچوں کو عادت ہم نے ڈالنی ہے کہ ہاتھ دھوئیں, اسپیشلی جب وہ اپنے ٹوائلٹ یوز کرتے ہیں, اور آپ گھر میں جو بھی سبزی گوشت پکا رہے ہیں وہ ابلے ہوئے پانی سے دھوئیں اس کو, کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے نلکوں میں پانی آ رہا ہے اس کی کیا سچویشن ہے, وہ کتنا کنٹامینیٹڈ ہے. تو آپ پانی بھی ابلے ہوئے پانی سے سبزیاں وغیرہ اچھے سے اس کو کوک کریں. اسپیشلی سیزن میں جو اسٹیک وغیرہ بنا کے دے دیتے ہیں وہ انڈر کوک ہوتا ہے, تو وہ جا کے بڑا ڈائریا اور یہ چیز صورتحال پیدا کرتے. تو اچھا سا کھانا پکا ہوا ہو, صاف ستھرا, اور گوشت کے ساتھ تھوڑی دالیں سبزیاں ملا دیں تاکہ بچے بھی ایک دم گوشت نہ جائے, ان کے ساتھ تھوڑی بہت دوسری پروٹینز یا دوسری, کیونکہ ابھی یہ جو باربیکیو ہے تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں بہت ساری جو بوٹیاں آ رہی ہوتی ہیں وہ اندر سے خون بھی نظر آ رہا تھا, کچا نظر آ رہا ہے نا, تو وہی سب سے زیادہ بیماری کا سبب ہے. کچا گوشت کھا رہے ہیں تو کچا گوشت مطلب ہے کہ اس کے اندر بہت سارے اس میں جراثیم لگے ہوئے ہیں. بالکل. اور ایک یہ ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو اگر اچھا سا آنکھ پہ پکا لیا ہے تو سب جراثیم مر گئے ہوں گے, لیکن وہ کچے گوشت کے اندر اسٹل کہیں نہ کہیں کوئی ایشو ہو جاتا ہے. بس اللہ جی ہمیں اپنے زبان میں رکھے, ہماری جو نیت ہے کھانے کے حوالے سے اس میں تھوڑی بہتری لے کر آئے, کیونکہ بس کیا کر سکتے ہیں, آپ لوگ اپنا پیٹ ہے, اپنا پیٹ سمجھ کے کھائیں, کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں, بہت ساری بیماریوں سے ہم خود بچ سکتے ہیں اگر ہم چاہیں تو. آپ کو آپ کی باڈی بہت ساری چیزوں کی سگنل دے رہی ہوتی ہے کہ بھائی یہ چیز نہ کریں, آپ کو اس چیز کی پرابلم ہے, اور اگر آپ پھر بھی کریں گے تو میں تو کہیں گے لالو و چھتر. ہاں جی, لالو و چھتر تو پیار سے کہہ رہی ہوں, آگے آگے بھگائیں, آدھے امراض ان کے ویسے ہی دور ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, بہت ضروری ہے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک
تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.